वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच पाएं। फर्स्ट एमसीक्यू है हमारे पास, इन पेडागोजी कंप्यूटर इज यूज्ड टू। तदरीसी अमल में कंप्यूटर किस काम के लिए यूज होता है? टू मोटिवेट द लर्नर, सीखने वाले की हौसला अफजाई के लिए। टू प्रोवाइड फीडबैक, राय देने के लिए। टू इंटरेक्ट विद द लर्नर, सीखने वाले के साथ बातचीत करने के लिए। फॉर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका हमारे पास जो राइट ऑप्शन है वो ऑप्शन डी है। तदरीसी अमल में कंप्यूटर इन तमाम कामों के लिए यूज होता है। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास, पेडागोजी इज द स्टडी ऑफ। पेडागोजी किसका मुतालिया है? एजुकेशन का, टीचिंग मेथड्स का, लर्निंग प्रोसेस का, गाइडिंग स्टूडेंट्स। इसका हमारे पास राइट ऑप्शन ऑप्शन बी है। पेडागोजी इज द स्टडी ऑफ टीचिंग मेथड्स। क्वेश्चन नंबर 3 है हमारे पास, मोस्ट इंपोर्टेंट वर्क ऑफ टीचर इज। उस्ताद का सबसे अहम काम कौन सा है? टू ऑर्गेनाइज टीचिंग वर्क, टीचिंग वर्क को ऑर्गेनाइज करना। टू एवेलुएट द स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स को एवेलुएट करना। टू डिलीवर लेक्चर इन क्लास, क्लास में लेक्चर डिलीवर करना। टू टेक केयर ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों की देखभाल करना। इसका हमारे पास जो राइट ऑप्शन है वो ऑप्शन ए है। मोस्ट इंपोर्टेंट वर्क ऑफ टीचर इज टू ऑर्गेनाइज टीचिंग वर्क। क्वेश्चन नंबर 4 हमारे पास आ जाता है, द वर्ड पेडागोजी मीन्स। पेडागोजी का क्या मतलब है? टू अंडरस्टैंड द चाइल्ड, टू लीड द चाइल्ड, टू एजुकेट द चाइल्ड, नन ऑफ दिस। इसका हमारे पास राइट ऑप्शन जो है वो ऑप्शन बी है। द वर्ड पेडागोजी मीन्स टू लीड द चाइल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 हमारे पास आ जाता है, टीचर्स शुड प्रेजेंट इंफॉर्मेशन टू द स्टूडेंट्स क्लियरली एंड इन इंटरेस्टिंग वे। असातिज़ा को चाहिए कि तमाम मालूमात तुलबा को वाज़िया तौर पर और दिलचस्प तरीके से बताए। एंड रिलेट दिस न्यू इंफॉर्मेशन टू द थिंग्स स्टूडेंट्स, और नई मालूमात को किसके साथ जोड़े? हमारे पास ऑप्शन ए है, डोंट नो, जो तुलबा नहीं जानते। ऑलरेडी नो, जो तुलबा पहले से जानते हैं। विलिंग टू नो, जो तुलबा जानना चाहते हैं। नॉट विलिंग टू नो, जो तुलबा नहीं जानना चाहते। इसका हमारे पास दुरुस्त जवाब ऑप्शन बी है, ऑलरेडी नो। असातिज़ा को चाहिए कि नई मालूमात को उन मालूमात के साथ जोड़े जो तुलबा पहले से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास आ जाता है, द फील्ड ऑफ स्टडी कंसर्न्ड विद द कंस्ट्रक्शन ऑफ थॉट प्रोसेसेस इंक्लूडिंग रिमेम्बरिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड डिसीजन मेकिंग इज कॉल्ड। गौर व फिक्र के अमल की तामीर से मुतल्लक मुताला का शोबा जिसमें याद रखना, मसला हल करना और फैसला साजी शामिल है कहलाता है एजुकेशन, पेडागोजी, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, एपिस्टेमोलॉजी। इसका हमारे पास जो राइट ऑप्शन है वो ऑप्शन सी है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7 हमारे पास आ जाता है, द मोर पार्ट्स ऑफ योर ब्रेन यू यूज द मोर लाइकली यू आर टू इंफॉर्मेशन। आप अपने दिमाग के जितने ज्यादा हिस्से इस्तेमाल करते हैं इससे आपको मालूमात टू यूज इंफॉर्मेशन, मालूमात को इस्तेमाल करने का इम्कान ज्यादा होता है। मिस करने का इम्कान ज्यादा होता है। मिस यूज, गलत इस्तेमाल करने का इम्कान ज्यादा होता है। रिटेन, मालूमात को बरकरार रखने का इम्कान ज्यादा होता है। तो इसका हमारे पास जो दुरुस्त ऑप्शन है वो ऑप्शन डी है। आप अपने दिमाग को जितना ज्यादा इस्तेमाल करेंगे इससे आप ज्यादा से ज्यादा मालूमात को जो है वो ज्यादा देर तक अपने दिमाग में बरकरार रख पाएंगे। तो इसका हमारे पास दुरुस्त जवाब ऑप्शन डी है। द मोर पार्ट्स ऑफ योर ब्रेन यू यूज द मोर लाइकली यू आर टू रिटेन इंफॉर्मेशन। आप अपने दिमाग के जितने ज्यादा हिस्से इस्तेमाल करेंगे उतनी ही ज्यादा मालूमात को बरकरार रखने का इम्कान ज्यादा होगा। क्वेश्चन नंबर 8 हमारे पास आ जाता है, द प्रोसेस ऑफ रीजनिंग फ्रॉम वन और मोर गिवन स्टेटमेंट्स टू रीच ए लॉजिकली सर्टन कंक्लूजन इज कॉल्ड।
منطقی اعتبار سے کسی نتیجے پر پہنچنے کے لیے ایک یا ایک سے زیادہ دیے گئے بیانات سے استدلال کے عمل کو کہا جاتا ہے۔ ڈیڈکٹیو ریزننگ، انڈکٹیو ریزننگ، کوالیٹیٹیو ریزننگ، کوانٹیٹیو ریزننگ۔ تو اس کا ہمارے پاس درست جواب جو ہے وہ آپشن اے ہے، ڈیڈکٹیو ریزننگ۔ منطقی اعتبار سے کسی نتیجے پر پہنچنے کے لیے ایک یا ایک سے زیادہ دیے گئے بیانات سے استدلال کے عمل کو ڈیڈکٹیو ریزننگ کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ کوسچن نمبر 9 ہمارے پاس آ جاتا ہے، ایجوکیشن از اے پروسیس ان وچ نالج اینڈ اسکلز آر ٹرانسفرڈ۔ تعلیم ایک ایسا عمل ہے جس میں علم اور مہارت کو منتقل کیا جاتا ہے۔ ہمارے پاس آپشن اے ہے، فرام اے فیو پرسنز ٹو فیو پرسنز، چند لوگوں سے چند لوگوں تک۔ فرام اے فیو پرسنز ٹو اے لارج نمبر آف پیپل، چند لوگوں سے زیادہ لوگوں تک۔ فرام اے فیو پرسنز ٹو دا نیکسٹ جنریشن، چند لوگوں سے اگلی نسل تک۔ فرام اے جنریشن ٹو دا نیکسٹ جنریشن، ایک جنریشن سے اگلی جنریشن تک۔ اس کا ہمارے پاس جو درست جواب ہے وہ آپشن سی ہے، فرام اے فیو پرسنز ٹو دا نیکسٹ جنریشن، چند لوگوں سے اگلی نسل تک۔ تعلیم ایک ایسا عمل ہے جس میں علم اور مہارت چند لوگوں سے اگلی نسل تک منتقل کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ کوسچن نمبر 10 ہمارے پاس آ جاتا ہے، اے پریوری نالج از نالج دیٹ از نون انڈیپینڈنٹلی آف انالیسس، انفارمیشن، ایکسپیرئنس، ایویڈینس۔ ایک ترجیحی علم وہ علم ہے جو انالیسس سے آزادانہ طور پہ جانا جاتا ہے، انفارمیشن سے آزادانہ طور پہ جانا جاتا ہے، ایکسپیرئنس سے آزادانہ طور پہ جانا جاتا ہے، ایویڈینس سے آزادانہ طور پہ جانا جاتا ہے۔ تو اس کا ہمارے پاس جو درست آپشن ہے وہ آپشن سی ہے، ایکسپیرئنس سے آزادانہ طور پہ جانا جاتا ہے۔ ایک ترجیحی علم وہ علم ہے جو تجربے سے آزادانہ طور پہ جانا جاتا ہے۔ اس طرح آج کی ہماری یہ ویڈیو کمپلیٹ ہوتی ہے۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ایک اچھا سا کمنٹ ضرور دیں جس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والے نئی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ پائیں۔ فی امان اللہ۔